दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म 4 मुल्की दौरे के पहले मरहले में तुर्की रवाना हो गए हैं, जिसका मकसद दो तरफ़ा ताल्लुकात को फ़रोग़ देना है। हुकूमत ने बिटकॉइन माइनिंग और मसनूई ज़हानत के डेटा सेंटर्स के लिए पहले मरहले में 2000 मेगावाट बिजली मुख्तस की है। इंसदाद पोलियो की मुख्तलिफ दौरानिए की मुल्क की मुहिम कल शुरू होगी। कौमी असम्बली के स्पीकर ने कहा है कि पाकिस्तान और अफ्रीकी ममालिक के दरमियान पायदार ताल्लुकात, बाहमी एहतराम, मुश्तरका अख्तार और कसीर जहती फोरम्स में ताउन पर मबनी हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने तनाज़ा कश्मीर को जनूबी एशिया के इस्तेहकाम और तरक्की की राह में हाइल एक बड़ी रुकावट करार दिया है। पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल आज लाहौर में कोयटा ग्लेडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स के दरमियान खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 4 मुल्की दौरे के पहले मरहले में तुर्की रवाना हो गए हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसाक डार, इत्तलात और नशियात के वज़ीर अताउल्लाह तारड़ और मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी उनके हमरा हैं। वज़ीर-ए-आज़म आज से इस माह की 30 तारीख तक तुर्की, ईरान, आज़रबाईजान और ताजिकिस्तान का दौरा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म दौरे में इन ममालिक की क़यादत से मुलाकातें करेंगे, जिनमें दो तरफ़ा ताल्लुकात और इलाकाई और बैनुल अक़वामी अहमियत के उमूर पर तबादला ख़याल किया जाएगा। वो भारत के साथ हालिया कशीदगी के दौरान इन दोस्त ममालिक की जानिब से पाकिस्तान की भरपूर हिमायत का शुक्रिया भी अदा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म रवां माह की 29 और 30 तारीख को ताजिकिस्तान के दारुल हुकूमत दोशंबे में ग्लेशियर्स के बारे में होने वाली बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसाक डार ने आज उज़्बेकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा सैयदौफ़ बख्तियार ओदिलोविच से टेलीफोन पर गुफ्तगू की। गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं ने मौजूदा दो तरफ़ा ताल्लुकात, ख़ुसूसन उज़्बेकिस्तान, अफ़ग़ानिस्तान, पाकिस्तान रेलवे लाइन मंसूबे पर तबादला ख़याल किया। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि इलाकाई रवाबित के मंसूबे के मुआहदे को जल्द हतमी शक्ल दी जाएगी। उन्होंने मौजूदा इलाकाई सूरत हाल पर भी तबादला ख़याल किया। इससे कबल नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार ने आज़रबाईजान के वज़ीर ख़ारजा जेहान बेरमोव से टेलीफोन पर गुफ्तगू की। उन्होंने दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर बातचीत की और अहम इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तबादला ख़याल किया। हुकूमत ने इस्लामाबाद में गैर कानूनी तामीरात के ख़िलाफ़ फ़ौरी कार्रवाई शुरू करने का ऐलान किया है। ये फ़ैसला आज इस्लामाबाद में वज़ीर दाखिला सैयद मोहसिन रज़ा नक़वी के ज़ेर सदारत एक इजलास में किया गया। इजलास में वज़ीर दाखिला ने गैर मंजूर शुदा घरों और हाउसिंग सोसाइटीज़ के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई करने का हुक्म दिया। मोहसिन नक़वी ने कहा कि मुतालिका अफसरान इस हवाले से सख्त पॉलिसी का इतलाक़ यकीनी बनाएं। उन्होंने कहा कि लैंड इंफॉर्मेशन एंड मैनेजमेंट सिस्टम के ज़रिए सैटेलाइट मैपिंग के इस्तेमाल से हर किस्म की गैर कानूनी तामीरात को रोका जाए। हुकूमत ने बिटकॉइन की माइनिंग और मसनूई ज़हानत के डेटा सेंटर्स के लिए पहले मरहले में 2000 मेगावाट बिजली मुख्तस की है। ख़जाना डिवीज़न के मुताबिक ये अहम इक़दाम फाजिल बिजली मुख्तस करने, आला टेक्नोलॉजी के शोबे में रोज़गार के मौक़े पैदा करने, अरबों डॉलर की बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी की राह हमवार करने और हुकूमत के लिए रेवन्यू के हुसूल की वसी तर हिकमत अमली का हिस्सा है। वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब ने एक बयान में कहा है कि बिजली मुख्तस करना पाकिस्तान के डिजिटल इनकलाब के सफ़र के लिए एक अहम लम्हा है। इस इक़दाम की इर्तक़ाई नौइयत को उजागर करते हुए पाकिस्तान क्रिप्टो कौंसिल के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बिलाल बिन साकिब ने कहा है कि दुरुस्त इंतज़ाम, शफ़ाफ़ियत और बैनुल अक़वामी ताउन के ज़रिए पाकिस्तान आलमी क्रिप्टो और मसनूई ज़हानत का मरकज़ बन सकता है। बिलाल बिन साकिब ने कहा कि पाकिस्तान बिटकॉइन को बराह रास्त कौमी ख़जाने में जमा कर सकता है। ये एक तारीख़ी तब्दीली होगी
جس کے تحت پاکستانی روپے میں بجلی فروخت کرنے کے بجائے اسے ڈیجیٹل کرنسی میں فروخت کیا جائے گا تاکہ اقتصادی استحکام آ سکے۔ وفاقی حکومت نے ٹیکنالوجی کے شعبے میں نوجوانوں کی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے مصنوعی ذہانت کو بطور مضمون تعلیمی نصاب میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود احمد خان نے لاہور میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نوجوانوں کو جدید ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ کرنا وقت کا تقاضا ہے۔ ملک بھر میں مختلف دورانیے کی انسداد پولیو مہم کا کل سے آغاز ہوگا۔ مہم کے دوران 5 سال سے کم عمر کے 4,54,00,000 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ انسداد پولیو کے لیے وزیر اعظم کی فوکل پرسن عائشہ رضا فاروق نے اسلام آباد میں مہم کا آغاز کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ پولیو کا خاتمہ ہمارا قومی فریضہ اور عزم ہے۔ انہوں نے اس مہم میں حصہ لینے والے 4 لاکھ فرنٹ لائن کارکنوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا، جن میں 2,25,000 خواتین ویکسینیٹرز بھی شامل ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ آج دنیا بھر میں یوم افریقہ منایا جا رہا ہے۔ رواں سال اس دن کا موضوع ہے اپنی تاریخ کا جائزہ لیتے ہوئے مستقبل کی سمت کا تعین۔ یوم افریقہ 25 مئی 1963 کو افریقی اتحاد کی تنظیم کے قیام کی یاد دلاتا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض صادق نے یوم افریقہ کے موقع پر افریقہ کی حکومتوں، پارلیمانوں اور عوام کو مبارکباد دی ہے اور نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستان اور افریقی ملکوں کے درمیان مضبوط اور پائیدار تعلقات باہمی احترام، مشترکہ اقدار اور کثیر ملکی فورمز پر تعاون پر مبنی ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان نے بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کو یکتا طور پر معطل کرنے کے فیصلے کو بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار اقوام متحدہ میں پاکستان کے نائب مستقل مندوب عثمان جدون نے مسلح تنازعات کے دوران آبی تحفظ کے بارے میں ایریا فارمولے سے متعلق سلووینیا کی جانب سے بلائے گئے اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کیا۔ عثمان جدون نے بھارت پر زور دیا کہ وہ اپنی قانونی ذمہ داریوں کی سختی سے پاسداری کرے اور پاکستان کے 24 کروڑ عوام کے لیے زندگی کی حیثیت رکھنے والے دریاؤں کا بہاؤ روکنے، ان کا رخ موڑنے یا انہیں محدود کرنے سے باز رہے۔ عثمان جدون نے پانی کو سیاسی فوائد کے لیے بطور ہتھیار استعمال کرنے پر بھی خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے کسی بھی اقدام سے علاقائی امن اور سلامتی کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کشمیر کے تنازع کو جنوبی ایشیا کے استحکام اور ترقی کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ قرار دیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے وائس چیئرمین غلام احمد گلزار نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ کسی بھی ممکنہ تباہی سے بچنے کے لیے کشمیر کا مسئلہ بلا تاخیر منصفانہ طور پر ہمیشہ کے لیے حل کیا جائے۔ غزہ میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسرائیلی فوج نے مزید 79 فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ ادھر غزہ میں 70,000 سے زائد بچے شدید غذائی قلت کا شکار ہیں، کیونکہ اسرائیل بدستور تباہ حال علاقے کے لیے محض برائے نام امدادی سامان آنے کی اجازت دے رہا ہے۔ اور اب کرکٹ۔ پاکستان سپر لیگ کا فائنل آج لاہور میں کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ پنجاب کے ہنگامی امدادی ادارے نے گزشتہ شام صوبے بھر میں طوفان کے باعث ہونے والے نقصانات کی ابتدائی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ پی ڈی ایم اے کے ترجمان کے مطابق مختلف واقعات میں 8 شہری جاں بحق اور 45 زخمی ہوئے ہیں۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے صوبائی انتظامیہ اور امدادی کارروائی کے صوبائی محکموں کو شدید بارش اور ممکنہ طوفان کی موسمیاتی پیشگوئی کے تناظر میں چوکس رہنے کی ہدایت کی ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی پنجاب اور شمال مشرقی بلوچستان میں کہیں کہیں آندھی آنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 34 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور، کوئٹہ، گلگت اور مظفر آباد 33، کراچی 37، پشاور 35، مری 24، سری نگر 26، جموں 34 اور لیہ 12 ڈگری سینٹی گریڈ۔
आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर सुन लीजिए। वज़ीर-ए-आज़म 4 मुल्की दौरे के पहले मरहले में तुर्की रवाना हो गए हैं, जिसका मकसद दो तरफ़ा ताल्लुकात को फ़रोग़ देना है। इंसदादे पोलियो की मुख्तलिफ दौरानिये की मुल्क की मुहिम कल शुरू होगी। पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल आज लाहौर में कोयटा ग्लेडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स के दरमियान खेला जाएगा। इसके साथ ही खबरें ख़त्म हुई। मज़ीद खबरों और तस्वीरों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिज़ा कीजिए।